Hi, I'm Manur Ali from Business Plus TV and I'm attending this international media conference. It's an honor for me. Thank you. मैं यहाँ आया तो कई दफ़ा हूँ, लेकिन हमेशा एक शायर के हवाले से ना, ये एज ए जर्नलिस्ट कॉलमिस्ट ये पहली बार आना हो रहा है। और जहाँ तक मेरे इल्म में है, ये इस तरह की कॉन्फ्रेंस भी शायद पहली बार इस सतह पर हो रही है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि हम अपने वो जो कुएँ से निकल कर समुंदर का हिस्सा हमारा मीडिया भी बनने की कोशिश कर रहा है। और इसके लिए मैं समझता हूँ कि सब लोग दाद के मुस्तहिक हैं कि जिन्होंने इस बहुत मुश्किल काम का बीड़ा उठाया है। हम तो उनका साथ देने के लिए यहाँ आए हैं। मैं समझता हूँ बहुत ही उम्दा ये काविश है और ये एक तरह से एक ऐसा सिलसिला है जिसको जारी रहना चाहिए, इसलिए कि जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है यहाँ पर उनका इंटरेक्शन होना डायरेक्ट हमारे मीडिया से, वो लोग क्या सोचते हैं, यहाँ जो कम्युनिटी है वो क्या सोचती है, उससे लाजिम बात है कि एक जो कहीं पे कम्युनिकेशन गैप है, एक तो उसको फिल करने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि 10 साल में मीडिया ने क्या कुछ अचीव किया, कितनी आज़ादी अचीव की और कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो अभी हमें अचीव करनी हैं वहाँ पे, कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमने आगाज़ से ही दुरुस्त रखी हैं और कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हम दुरुस्ती करके माशरे में और बेहतरी जो है वो ला सकते हैं। बहुत खुशी है इंटरनेशनल मीडिया कॉन्फ्रेंस के अंदर इतनी बड़ी तादाद के अंदर पाकिस्तान से लोग आ रहे हैं, यूके से लोग इतनी बड़ी तादाद में शिरकत करने के लिए आ रहे हैं। मेरे लिए बहुत ज़्यादा खुशी की बात है और इंशाल्लाह यूके में हमने एक नई तारीख रकम की है पाकिस्तानी मीडिया के हवाले से और हम ये कोशिश इंशाल्लाह हर साल जारी रखेंगे। मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है ये मीडिया कॉन्फ्रेंस जो है, इससे फ़ायदा सबसे बड़ा ये होगा कि पाकिस्तानी जो है मुख्तलिफ़ क्लासेस से जो बिलोंग करते हैं यहाँ पे, वो कुछ वर्किंग क्लास से हैं, कुछ मिडिल क्लास से हैं और वो जितने भी मुख्तलिफ़ रुझानात रखते हैं, जितने मुख्तलिफ़ उनके बिहेवियर्स एटीट्यूड्स हैं लाइफ के अंदर, मैं समझता हूँ कि उनको यहाँ मिल के एक दूसरे के साथ बात करने का मौका मिलेगा। मीडिया की प्रेजेंस बहुत ज़्यादा है, तो मीडिया पाकिस्तान के बारे में बड़ा कुछ जो है वो आज डिस्कवर करेगा। This time I enjoy not because that I am getting some honor from the organization, but it is happy to see all the media guru and the prominent personalities of the Britain and other part of the world are here, and I think the lot of prominent Pakistani are also here, and which is a great sign that in Britain they in last 5 years. ये बड़ी अच्छी कोशिश है कि लोग जिन लोगों को एक अरसे से टीवी पर देख रहे हैं या उनके कॉलम पढ़ रहे हैं, तो वो सारे एक प्लेटफॉर्म पे जमा होके अपने अपने तसुरात का इजहार करेंगे। और मेरे ख़्याल में जो एक ये बाहमी राब्ता भी जो है, ये शायद पहली बार गालिबन यहाँ लंदन में ऐसे हो रहा है। और इसमें मैं तो ये समझता हूँ कि ये एक मौका है कि अब मीडिया वाले जो है वो भी अपना एहतसाब करें, अपने ऊपर एक नज़र डालें और देखें कि हमने गुज़श्ता 68 जो ईयर्स हैं उनमें हमने क्या खोया है और क्या पाया है। ये बहुत अच्छी कॉन्फ्रेंस है, इस तरह के मौक़े मिलते रहने चाहिए। लोग आपस में करीब आते हैं ऐसे इज्तिमात के ज़रिए। मुझे बड़ी खुशी है, कराची से हम चले, यहाँ पहुँचे, आपसे मुलाकात हुई, लोगों से मुलाकात हुई और दोनों यानी पाकिस्तान के रहने वाले और बरतानिया में रहने वाले पाकिस्तानी जब आपस में मिलते हैं तो बहुत सारे मामलात शेयर करते हैं ताकि मसाइल हल हों और पाकिस्तान के लिए बेहतर हो। हम सब मिलकर पाकिस्तान के बारे में सोचते हैं। बड़ी खुशी है कि पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी जो हैं सारे आज यहाँ मिलने को इधर आएंगे, तो हमें खुशी है कि मीडिया के सारे लोग जो हैं यहाँ आज इकट्ठे हो रहे हैं। इट्स द फर्स्ट टाइम दैट आई एम गेटिंग एन अपॉर्चुनिटी टू मिंगल अराउंड विद द पाकिस्तानी जर्नलिस्ट इन सच अ लार्ज नंबर एंड आई एम प्लीज्ड टू बी हियर। यहाँ हमारी चूँकि पाकिस्तान की एक बड़ी कम्युनिटी है और दर्द दिल रखने वाले लोग हैं, पाकिस्तान की हालात से परेशान हो जाते हैं, तो उनसे भी गुफ्तगू होगी। मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि मैं इसमें पार्टिसिपेट कर रहा हूँ। हमारी कम्युनिटी जो है अब मल्टी रेशल कम्युनिटी है। इस मुल्क में MPs हैं, लॉयर्स हैं, QC हैं और इस मुल्क में अब हमारी कम्युनिटी ज़िंदा है और अब मीडिया के बारे में आज बात हो रही है। इससे पहले हमारे जजेस आए थे। कम्युनिटी यहाँ की पूछना चाहती है पाकिस्तान में क्या हो रहा है, तो आज मीडिया को बुलाया गया है कि मीडिया में कितनी आज़ादी है, मीडिया क्या कर रही है। Ladies and gentlemen, once again, good evening. Assalamu alaikum. To all of you who have come from far and wide to join us tonight in this international media conference. बहुत सारे हमारे
गेस्ट ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान से आए हैं, बहुत सारे गेस्ट ऐसे हैं जो कि अखनौत से आए हैं, कुछ ऐसी भी शक्लें हैं मैं देख रही हूँ जो कि लोकल लंदन से आए हैं। आप सब के आने का बहुत शुक्रिया। So to firstly call, could I ask Mr. Mushtaq Lashari? Dr. Sheikh, thank you very much for inviting me. And I'm a political activist. So in most educated people, हमारे मुजीबुर रहमान शामी साहब, मैं यहाँ खड़े होकर क्या बात करूँगा, लॉर्ड कुर्बान हुसैन साहब, मैं तो सिर्फ 2 बातें करूँगा, ये है मेरी तकलीफ। तो 2 मिनट नहीं बल्कि 1.5 मिनट में ख़त्म करूँगा। नताशा शेख से बच के आई एम ट्रेन। कैन आई वेलकम महनूर अली, मुजाहिद बरेलवी, जिसको मैं मुजाहिद अली के नाम से याद करता हूँ, जवाद अहमद, अहमद शहजाद नोबी, डॉक्टर सुहेल चुगताई, ताहिर अली, वीनस टीवी, अशरफ चुगताई, डॉक्टर जवेद शेख और तमाम वो लोग जो पाकिस्तान से तशरीफ लाए, जनाब डॉक्टर अमजद साकिब साहब, मैं सबको ऑन बिहाफ ऑफ मीडिया कॉन्फ्रेंस यूनाइटेड किंगडम वेलकम करता हूँ। जब मुबीन रशीद से मेरी मुलाकात कुछ अर्सा पहले लाहौर में हुई तो मुजाहिद बरेलवी के थ्रू हुई, चूँकि ये भी नई बात में लिखते थे और आजकल नहीं लिख रहे, चूँकि उन्होंने कहा कि किसी दूसरी टीवी का आदमी लिख नहीं सकता। मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी बात है कि आपने ये मीडिया कॉन्फ्रेंस की, पहले लीगल कॉन्फ्रेंस की। मैं तमाम सहाफ़ी भाइयों को एक रिक्वेस्ट करूँगा कि खबर को खबर रहने दें, हकीकत को हकीकत रहने दें और जो ट्रुथ है उसको आवाम तक पहुँचाएँ। Natasha, thank you very much. स्ट्रोक तो हुआ अल्लाह ताला ने किया और अल्लाह ताला के फैसले पे कोई एतराज़ नहीं कर सकता, लेकिन इतनी खुशी है मुझे आज कि पाकिस्तानी कम्युनिटी, मेरा नाम सूरतुल्लाह कादरी है, बताया उन्होंने क्यूसी हूँ, लेकिन क्यूसी से पहले इस शहर की गलियों में मैंने मज़ारे किए थे। भुट्टो साहब पे जब फांसी हुई उसमें मज़ारे किए थे। इस शहर में कोई इस किस्म का फंक्शन नहीं होता था, रेसिज्म था। ये शहर इंतहाई पाकिस्तानी और कश्मीर, मैंने भुट्टो साहब से कश्मीर के लिए तो नेशनलिटी दिलवाई थी, पर वो माजी की बातें हैं। लेकिन आज मुझे खुशी है कि दूसरा फंक्शन किया है। एक फंक्शन था जिसमें जुडिशल फंक्शन किया था इसी ऑर्गेनाइजेशन ने, मेरे भाई ने रशीद ने यहाँ, जिसमें कहा था कि मुझे भी अवार्ड दिया सारे आज मीडिया के लोग बुलाए। I would like to invite our dearest Viveen Chaudhary, President of Press Club, to kindly come up here and say a couple of words. आज की इस महफिल में इतने सारे दोस्तों को, साथियों को, बुजुर्गों को देख के जितना खुश मैं हूँ, आप उसका अंदाजा शायद जिस तरह से कर सके कि जैसे किसी दूर दराज के गांव में रहने वाले किसी बच्चे को ईद के या मेले के मौके पे किसी शहर में ले आया जाए और फिर वो रंग बिरंगी चीज़ें और रंग बिरंगे साल देख के खुश होता हो। बहुत सारे दोस्तों को शायद मेरी ये बातें अजीब लगे, लेकिन अल्लाह ताला का कितना बड़ा एहसान कि इस साल मैं अपनी अमली जर्नलिज्म के 25वां साल मना रहा हूँ और वो लोग जिनसे मैंने पाकिस्तान में लाहौर में रहते हुए सीखा, किन किन का नाम लूँ। रहमत अली राजी साहब जब अपने जोबन में थे हम इनके पास बैठना फ़ख्र महसूस करते थे। अमजद साहब थे, इनके करीब बैठने पे ही, तब तो तस्वीर का इतना ज़माना भी नहीं था, इनके करीब बैठते थे तो घर आके बताते थे कि आज अमजद साहब के साथ बैठना होगा। अताउल्लाह काशमी साहब थे, नॉयवर्क की बिल्डिंग में अक्सर उनके दफ्तर में बैठ के जब आर्टिकल अपना कंप्लीट किया करते थे
तो इनको देख देख के खुश होते थे। मुजीबुर रहमान शामी साहब उस वक्त, मैं बात कर रहा हूँ आज से कोई 25 साल पहले की, तब एक लेजेंड शख्सियत हुआ करते थे और कहा जाता था कि ये शामी साहब जा रहे हैं। आज ये सारी शख्सियत प्रदेश में बैठ के अपने अंदर देखना, कम से कम मेरे जैसा बंदा अल्लाह ताला का इंतहाई शुक्रगुजार है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस महफिल को लोगों ने पल भर में देखा होगा, कई शबें लगी होंगी मुबीन रशीद की। अब मीडिया कॉन्फ्रेंस भी है और इतने बड़े बड़े नाम बैठे हैं कि मुझे डर लग रहा है कि इधर इस हॉल में सोना भी ना आ जाए, जिनकी बातों से हिजान बर्पा होता हो। ब्रेकिंग न्यूज़, सच को झूठ, झूठ को सच, और पाकिस्तान की किस्मत बदलने का जो मामला चल पड़ा है उसमें मीडिया का एक बड़ा किरदार है। और मैं समझता हूँ कि इस मीडिया ने वाकई एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया है कि करप्ट लोगों को अब छुपने की जगह नहीं मिल रही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत साथियों ने काफ़ी टाइम ले लिया, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। मैं सिर्फ जो मेहमान ग्रामी पाकिस्तान से आए हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। मुजीबुर रहमान शामी साहब हैं, डॉक्टर अमजद साहब हैं, अताउल कासमी साहब हैं, अमजद इस्लाम अमजद साहब, वसी शाह साहब, हमारे प्यारे सिंगर जवाद मौजूद हैं, रसूलुल्लाह खान साहब मौजूद हैं। मैं तो सिर्फ आखिर में ये कहूँगा कि ये महफिल जो आज सजी है कोई इंसा हो तो सामने आए। यकीनन बहुत मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि वो हस्तियाँ जिन्हें पाकिस्तान में भी देखना मुश्किल होता है इनकी मसरूफियात के बायस, उन्होंने यहाँ उन्हें इकट्ठा किया है। चाहे वो कराची से तशरीफ़ लाने वाले मुजाहिद बरेलवी हों, हमारे अनीक अहमद हों, या कासमी साहब हों, अमजद साहब हों, सर मुनीर राव हैं, बेशुमार अहबाब हैं। मैं अगर नाम लेना शुरू करूँगा राजी साहब से लेकर शामी साहब तक, और फिर अबव ऑल मैं समझता हूँ कि अमजद साकिब साहब यहाँ बैठे हैं। और अमजद साकिब साहब ने न सिर्फ ये है कि लोगों की मदद की है, बल्कि एक एतबार जो है वो पाकिस्तानी सोसाइटी में कायम किया है। जब हमें बुलाएंगे तो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। बेशतर लोग आगाह हैं कि ये कर्ज़ हसन का एक ऐसा प्रोग्राम चलाते हैं जिसकी वापसी जो है वो तकरीबन 100% है। उसके साइज़ पे मत जाइए। वो बात ये साबित करती है कि हमारी सोसाइटी, जिसके ऊपर एक इल्ज़ाम ये लगता है कि हमारा हर तबका जो करप्ट है, उसमें ऐसे भी लोग हैं जो 100% बग़ैर किसी प्रेशर के आपको रकम जो है वो वापस करते हैं। यही असल पाकिस्तान है, यही वो पाकिस्तान है जिसको हमने आगे लेकर बढ़ना है। वो टू शाजिया जी, अस्सलाम वालेकुम। और इतना कुछ वसी ने कह दिया है, बाकी मेरे तमाम मेहमानों ने भी बात की है। सबसे बड़ी बात यह है कि जितनी ताकत सच में है, मेरा ख्याल है किसी चीज़ में नहीं। और अगर बात की जाए प्रिंट मीडिया की, उसकी बात की जाए इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की, तो सच का सर बुलंद भी किया है। अगर ये भी कहा जाए कि जमहूरियत का सर सलामत रखा है तो गलत ना होगा मीडिया ने। अगर ये कहा जाए कि करप्ट लोगों को सामने लेकर आए तो वो भी गलत ना होगा। एक घर में एक औरत जलती है तो मीडिया उसकी कवरेज भी करता है। मीडिया ये भी बताता है कि आटा महंगा हो गया है, मीडिया ये भी बताता है कि तवानाई बहरान है। लेकिन मीडिया के कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी पड़े हैं जिसमें हमारी वैल्यूज़, हमारा कल्चर पीछे चला गया है। बहुत सारे लोग ऐसे, बहुत सारी बातें ऐसी हैं। सिर्फ शॉर्टली ये कहूँगी कि मताए लोग कलम छीन गया तो क्या गम है कि खूने दिल में डुबोली है उंगलियाँ मैंने। तो ये सारे लोग बैठे हुए हैं और बारी बारी आएंगे। मेरे पास तो कुछ भी नहीं है कहने को, सुनने के लिए हमारे पास बहुत कुछ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपने मेज़बान और आज की इस अज़ीमुश्शान मीडिया कॉन्फ्रेंस के इनेकाद के यक रुकनी, मैं ये कमेटी भी थे, चेयरमैन भी थे, मेंबर भी थे, अपने भाई मुबीन रशीद को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने तमाम तर मनफी प्रोपेगेंडे का मुकाबला करते हुए आज की इस शानदार कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। इसके साथ साथ यहाँ पाकिस्तान भर से आए हुए अहले कलम की जानिब से सिबगतुल्लाह कादरी साहब समेत तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि आज जिस आज़ादी का जिक्र कादरी साहब ने किया अपनी स्पीच में, इससे पहले
पाकिस्तान से जितने लोग आते थे, कभी जमहूरियत की बहाली की बात होती थी, कभी मीडिया की आज़ादी की तहरीक होती थी, और कभी चीफ जस्टिस की बहाली की तहरीक होती थी। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को ये आज़ादियाँ दिलाने में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जो रोल है उसको कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बुनियादी तौर पे तो मैं इतना लंबा सफ़र करके दो बातें करने आया था। एक तो ये कि मुबीन रशीद साहब ने और आप जैसे लोगों ने जो बैरून मुल्क मुकीम हैं, पाकिस्तान के मीडिया के लोगों के लिए, सहाफ़ियों के लिए आज की इस तकरीब का एहतमाम किया है। ये काबिल तहसीन भी है और एक जुर्रतमंदाना इक़दाम भी है। और जब यहाँ पे आया तो मुझे ये एहसास हुआ कि हम शायद जो पाकिस्तान में काम करते हैं वो यहाँ भी हम करने से बाज नहीं आए। बहुत से दोस्तों ने मुबीन रशीद साहब के भी रास्ते रोकने की कोशिश की, रोड़े अटकाने की कोशिश की, और आज के दिन जब ये तकरीब जारी थी उस वक्त तक चेमगोइयाँ की जा रही थी कि पता नहीं तकरीब होती भी है कि नहीं। तो मैं समझता हूँ मुबीन रशीद साहब हमारे छोटे भाई भी हैं, उनकी काविशों को हमें ज़रूर खराज तहसीन पेश करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम सबको। पहले तो ये कि बहुत शुक्रिया कि आपने यहाँ मुझे बुलाया है, और थोड़ी सी बात करूँगी कि शुक्रिया मुबीन रशीद। लंदन में 2-3 बार आना हुआ, मगर इस तरह स्टेज पर और मीडिया के इतने बड़े बड़े लोगों के सामने, और ख़ास तौर से लंदन के जो लोग हैं उन लोगों के सामने, और ख़ास तौर से पाकिस्तानी कम्युनिटी, बहुत अच्छा लग रहा है। और इसके बाद मैं यही कहूँगी मुबीन रशीद और जितने भी यहाँ पे हमारे लंदन के सहाफ़ी हज़रात हैं उनसे मुलाकात करके मुझे बहुत खुशी हुई, और यहाँ पे मुझे नए दोस्त मिले और जिनका मैं नाम लूँ तो कोई शक नहीं कि सारे ही काबिल तारीफ़ हैं, और इस वक्त मैं सिर्फ इज़हार तशक्कुर ही कर सकती हूँ। थैंक यू सो मच। एंजॉय योर मील। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब अपने सीनियर्स का, अपने साथियों का नाम लूँ तो मेरे ख़्याल में जो वक्त की बंदिश लगाई गई है उससे मामला आगे निकल जाए। अर्ज़ ये है कि मैं सबसे पहले मुबीन रशीद साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। टांगे खींचना हमारा कौमी खेल है और हमारे हर शोबे में इसके खिलाड़ी मौजूद हैं और बड़े बड़े खिलाड़ी मौजूद हैं, लेकिन मैं दाद देता हूँ मुबीन रशीद और मुबीन चौधरी दोनों साथियों और उनकी पूरी टीम को कि इस कॉन्फ्रेंस के इनेकाद के ऐलान के साथ ही जो साजिशें, जो ख़बरें, जो एक मनफी प्रोपेगेंडा किया गया उससे वो घबराए नहीं, और आज ये महफिल सजी है। इसका क्रेडिट मुबीन रशीद साहब, मुबीन चौधरी साहब और उनकी पूरी टीम को मैं मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने ये महफिल सजाई। अल्लाह ताला का फजल करम है। मैं और नुसरत साहब ने 8 साल बोलता पाकिस्तान चलाया, और मैं यकीन के साथ आपको ये बड़े दावे के साथ और बड़े फ़ख्र के साथ ये करता हूँ कि 8 साल के अंदर हमने अपने चैनल ITV से एक बात कही थी कि हमारे साथ हर बात करना, हमारे साथ ये रेटिंग का जो ड्रामा हमारे साथ ना खेलना। हम सहाफ़त करने आए हैं, हमारा स्टाइल डिफरेंट हो सकता है, हमारे ख्यालात से आपको इत्तफाक या इख्तलाफ राय हो सकता है, लेकिन हमारी नीयत पर आप नहीं कर सकते, और ना हम इस बात पर आपकी बात मानेंगे कि आपका प्रोग्राम 5वें नंबर पर या 8वें नंबर पर है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सिंथिया है and मेरा उर्दू खराब है, so I'll just stop there. Thank you very much for the invitation to be able to spend a couple of minutes with you. This has been quite a remarkable journey. As the MCs were mentioning, I am working on a documentary entitled The Emerging Face of Pakistan. I've spent the past several years in the country, and it's been an incredibly amazing experience. All right, so I'm here in London because I was invited by the World Congress of Overseas Pakistanis for the Women's Achievers Congress, and it was quite an honor to be a part of that event. I saw some amazing women there, and the men who were very supportive of the women and their efforts. One of the comments that was made by one of the women in the audience
she raised a question that I felt like was very important. She had spent a number of years in Britain, but she was born a Pakistani, so the question remained in terms of what her cultural identity really was. And I just wanted to say that one of the things that I acknowledge and I appreciate about the Pakistani community is their ability to be adaptive. بہت شکریہ آپ کا شازیہ خان. اور شازیہ نے میرے جتنی نہیں مجھ سے بہت زیادہ محنت کی دھرنوں کی کوریج کے دوران, اور اٹ واز سو ہارٹننگ دھرنوں کے دوران خود بھی ایک خاتون ہونے کے ناطے کہ خواتین مرد رپورٹر سے بھی زیادہ آگے کام کر رہی تھیں. لیکن بہرحال السلام علیکم آپ سب کو میری طرف سے, پاکستان کی طرف سے. مبین رشید صاحب کا وہاں بیٹھے ہیں, بہت شکریہ کہ انہوں نے ہم سب کو دعوت دی ہے, پاکستان سے یہاں پر اکٹھا کیا ہے. آج ہم سب یہاں پر بیٹھے ہیں اور تنقید کر رہے ہیں. ہم یہ تنقید کیوں کر رہے ہیں؟ اس آزادی کے ساتھ تنقید کر رہے ہیں جو کہ اسی صحافت نے ہمارے ہاتھ میں پکڑائی ہے. سو بھلی صحافت بہت بری ہو, بھلی وہ کسی کے بھی گھر کے لونڈی ہو, لیکن یہی لونڈی آپ کو وقار بھی بخشتی ہے, آپ کو عزت بخشتی ہے کہ آپ اس طرح کی محفلوں میں آئیں, پاکستان میں بھی بیٹھیں, پاکستان سے باہر بیٹھ کے بات کریں. اتنے سینئر لوگ یہاں پر آئیں, وہ بتائیں کہ انہوں نے کس طرح سے اسٹرگل کی ہے. ان مجیب الرحمان شامی صاحب کی اسٹرگل, امجد اسلام امجد صاحب کے اشعار کی, ان کی دانش کی اسٹرگل, عطاء الحق قاسمی صاحب کے نثر اور ادب کی اسٹرگل, ہر شخص کی مختلف فنون لطیفہ کی اصناف میں اپنی اپنی اسٹرگل ہے. وسیع شاہ صاحب اپنی شاعری کے ذریعے جو اسٹرگل کرتے ہیں, باقی صحافی میرے سینئر افضل بٹ صاحب, مشتاق منہاج صاحب, کسی کا نام میں بھول جاؤں تو بہت بہت معذرت ادب کے ساتھ. تو ہر ایک اسٹرگل اپنی جگہ پر بہت امپورٹنٹ ہے. اسی اسٹرگل نے ہمیں وہ مقام دیا ہے کہ آج ہم یہاں بیٹھ کر تنقید کریں اس صحافت پر, اور یہ تنقید تعمیری ہونی چاہیے کہ ہم بہتر کیسے کر سکتے ہیں. ہم نے پوائنٹ آؤٹ تو کر دیا, لیکن آج اس محفل میں بیٹھ کے ہمیں یہ بات بھی کرنی ہے کہ وہ جو خامیاں ہم نے نشاندہی کی ہیں اسے ہم ٹھیک کیسے کر سکتے ہیں. آپ کے ہاتھ میں اگین اکاؤنٹیبلٹی کا, آپ کے ہاتھ میں اگین اصلاح کا ہتھیار ہے, اور اس کے لیے میرا ماننا یہ ہے کہ سوشل میڈیا بہت پاورفل ہوتا ہے, کیونکہ آپ لوگوں کا ہم سے انٹریکشن کسی اور طریقے سے پاسبل ہو نہیں پاتا. اس طرح کی محفلیں بہت کم ہوتی ہیں. مبین رشید صاحب کا ایک بار پھر سے شکریہ کہ انہوں نے محفل یہ جمائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک بزرگ سے کسی نے 3 سوال کیے. ایک سوال یہ تھا کہ لوگ اقتدار کے ساتھ کیوں چمٹے رہنا چاہتے ہیں. دوسرا سوال یہ تھا کہ لوگ دولت کے حصول کے لیے ساری قدریں پاؤں تلے کیوں رون دیتے ہیں. تیسرا سوال یہ تھا کہ پیسہ جو ہے, لوگ جو ہے اپنا ضمیر اتنی آسانی سے کیسے بھیج دیتے ہیں. بزرگ نے یہ سنا تو انہوں نے پاس پڑی ہوئی ماچس اٹھائی, اس میں سے 3 تیلیاں نکالیں. ایک تیلی انہوں نے دائیں طرف رکھ دی, دوسری تیلی انہوں نے بائیں طرف رکھ دی, اور تیسری تیلی انہوں نے کان میں پھیرتے ہوئے کہا مجھے کیا پتا. تو میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں, میں وہ یہ کہ جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق کہنا بے شک بڑی بہادری کا نام ہے, لیکن اس سے زیادہ بہادری جابر عوام کے سامنے کلمہ حق کہنا ہے. آپ کسی ایشو پر آپ بات نہیں کر سکتے. آپ جو ہمارے ہاں گھٹن ہے مختلف قسم کی, جس میں جنسی گھٹن بھی شامل ہے, جس میں مذہب کے حوالے سے بھی بہت سارے ایشوز ہیں جن پر بات کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ان موضوعات پر آپ کو کوئی بات نہیں کرنے دے گا. آپ اگر جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق کہیں گے, اول تو آج کل جابر سلطان ہے ہی کوئی نہیں. جو جابر سلطان ہے اس کا ہم نے کبھی نام ہی نہیں لیا. جو بیچارہ صدر ہے, وزیر اعظم ہے, وزیر اعلیٰ ہے, یہ لوگ جو ہیں ان کو آپ جتنی مرضی گالی گلوچ کر لیں, یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. بالکل یہ کھلی چھٹی ہے, اور ہم اتنے سادہ لو ہیں کہ ہم ان کو نڈر صحافی, بے باک صحافی کہتے ہیں. حالانکہ ان کی بے باکی اور جو نڈر ہونا ہے وہ ان کے لیے قطعاً نقصان دہ نہیں ہے, فائدہ مند ہے ان کے لیے, کیونکہ وہ جمہوریت کی جڑیں کھوکھلی کرتے ہیں. وہ آپ کو جمہوریت سے بیزار کرتے ہیں. وہ ان لوگوں کے لیے رستہ ہموار کرتے ہیں جنہوں نے بہت عرصے سے ہمارے سارے رستے بند کیے ہوئے ہیں. تو لہٰذا آپ بھی پلیز سمجھا کریں
کیونکہ جب ہم 8 گھنٹے کی فلائٹ کے بعد ہم لاہور پہنچتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ پاکستان لندن جیسا کیوں نہیں ہے. ہم نے 8 گھنٹے میں جو سفر کیا ہوتا ہے ہم پاکستان سے توقع کرتے ہیں کہ وہ 800 سال کا سفر جو ہے وہ 8 گھنٹے میں طے ہو جائے. ایسے نہیں ہوتا. یہ جہاں آپ بیٹھے ہیں انہوں نے آمروں کے خلاف جنگیں لڑی ہیں, یہاں خانہ جنگیاں ہوئی ہیں, یہاں کلیسا کے خلاف جدوجہد کی گئی ہے, تب جا کر یہاں وہ نظام پیدا ہوا ہے جس نظام میں آپ رہ رہے ہیں. تو لہٰذا بجائے اس کے کہ ہم پاکستان میں ہونے والی چیزوں پر کڑتے رہیں, ہم سیاست کو برا کہیں, ہم جمہوریت کو برا کہیں, بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ جہاں بھی ہیں وہاں جمہوریت کے لیے کام کریں. This is a lifetime achievement award for Ataul Haq Qasmi Sahab. Assalamu alaikum and a very good evening to you all. Bismillahirrahmanirrahim. میں آپ سب کی توجہ چاہوں گا. آج کا جو یہ ایونٹ ہے یہ میں مبین رشید صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے بڑی کاوشوں سے یہ منعقد کیا ہے, اور مجھے آج پاکستان کے نامور دانشوروں اور صحافیوں سے ملاقات کرنے کا موقع ملا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنے پاکستان سے معزز مہمان جو تشریف لائے ہیں ان کو لندن میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے میزبان یہاں ان مہمانوں کو سننے کے لیے تشریف لائے ہیں ان کو بھی میں اس پروگرام میں ویلکم کہتا ہوں, خوش آمدید کہتا ہوں. انوکھی شام ہے, اس کے لیے میں مبارکباد دوں گا مبین رشید صاحب کو. اور یہاں پر آنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ جس طرح کی تھوڑی سی کنٹروورسی ہم نے سنی تھی, انتہائی غلط بات ہے, اور مبین رشید کے ساتھ اور ان کے کام کے ساتھ یکجہتی کے لیے میں یہاں پہ آیا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے اتنے بڑے بڑے نام قاسمی صاحب ہیں, شامی صاحب ہیں, امجد اسلام امجد صاحب ہیں, امجد ثاقب صاحب ہیں, اور بٹ صاحب ہیں, ہمارے انیک بھائی ہیں, بریلوی صاحب ہیں, ایسے بڑے نام کے نام میں شاید نہ لے آیا ہوں تو اس کے لیے بہت معذرت خواہ ہوں. تو میں سمجھتا ہوں آپ خوش قسمت ہیں, یہ سارے لوگ چل کے آپ کے پاس آئے ہیں, تو میرے خیال میں آپ ان کو سنیں. انہی الفاظ کے ساتھ اللہ کا حامی ناصر و خدا حافظ. السلام علیکم جی. اچھا, آج میں یہاں ایک پورے ایجنڈے کے ساتھ آیا ہوں لیکن تھوڑا بولوں گا. میرے والدین جو ہیں وہ پولیٹیکل سائنس کے پروفیسر سے دونوں, تو بچپن سے کتابیں پڑھنا شروع کر دی, اور ایک خاص پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو رکھتا ہوں میں. اور میں سوشل ایکٹیوسٹ نہیں ہوں, میں پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہوں. لیکن ہم اس پالیٹکس میں بلیو نہیں کرتے جو کہ پارلیمنٹری پالیٹکس ہے, خاص طور پہ تھرڈ ورلڈ کے اندر جو ہوتی ہے. اگر اس کے اندر کوئی جائے گا تو اس وقت جائے گا جب اس کے پیچھے بہت سارے مزدور, کسان اور محنت کش کھڑے ہوں گے, پھر ہم اس سیاست کو مانیں گے. ادروائز یہ جو امیج میکنگ ہے پاکستان میں جتنے بھی سیاستدان ہیں ان کی گئی ہے. نواز شریف صاحب کو ضیاء الحق صاحب نے کیا ہے, وہ ملٹری کے ساتھ تشریف لائے. بھٹو صاحب کے پیچھے بھی بہت ساری فورسز تھیں, آپ کو معلوم ہے. ایوب خان صاحب کے ساتھ بھی وہ رہے. یہ امیجز بعد میں بے شک بنے سب. عمران خان صاحب کو تو خاص طور پہ ٹیلی ویژن نے بنایا ہے, ان کو اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. لیکن ان سب کے پیچھے کوئی سوشو پولیٹیکل فورسز آپ کو نظر نہیں آئیں گی. جب ایک دفعہ آ جاتے ہیں تو اس کے بعد ان کا ایک کلاؤڈ بن جاتا ہے اور وہ پارلیمنٹری پالیٹکس کرتے ہیں. میں صرف آخر میں یہ کہوں گا کہ یہاں پہ میں جو آیا ہوں میں لیفٹ اور رائٹ کی تفصیل نہیں کرنا چاہتا. میرے لیے لیفٹ سارے وہ ہیں جو مزدور, کسان, مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, اور میرے لیے رائٹ وہ ہیں جو کیپٹلسٹ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, جو سرمایہ دار کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور اسی کے ساتھ کھڑا رہنا چاہتے ہیں. جبکہ یہ دنیا ساری کی ساری پروڈکشن, اس کا ڈسٹریبیوشن, اور اس دنیا میں جتنی سروسز ہیں, فیسیلیٹیشن ہے, اس کی ڈسٹریبیوشن اس دنیا میں آرام سے ہو سکتی ہے, بالکل آرام سے ہو سکتی ہے. سب کو سب کچھ مل سکتا ہے, صرف کیپٹلزم کی وجہ سے نہیں مل رہا, پہنچ نہیں رہا. آج میرے لیے زندگی کا ایک بہت بڑا دن ہے.
کئی حوالوں سے یہ دن میرے لیے اہمیت اختیار کر گیا. 30 اکتوبر 2015 یقیناً ایک عام سا دن ہی تھا جب آج سے تقریباً 3 ماہ قبل میں نے ایک آئیڈیا سوچا. کچھ دوستوں سے بات ہوئی پاکستان کی کچھ سینئر جرنلسٹ سے. رمضان المبارک کا ایک مہینہ، جمعے کی ایک شام، خیال آیا کیوں نہ برطانیہ کے اندر جہاں اتنی بڑی تعداد میں پاکستانی بستے ہیں، دنیا میں شاید کسی بھی ملک میں اتنی بڑی تعداد کے اندر پاکستانی موجود نہیں جتنے برطانیہ میں 20 لاکھ پاکستانیوں کا ہونا اٹ سیلف اس کا ثبوت ہے. تو پاکستان سے آنے والے جو سینئر جرنلسٹ اکثر اوقات تنہا اکیلے اپنی فیملیز کے ساتھ گرمیوں میں چھٹیاں گزارنے کے لیے آتے ہیں. تو کیا ہی اچھا ہو کہ سب لوگوں کو اکٹھے موقع فراہم کیا جائے کہ وہ یہاں پر نہ صرف اکٹھے ہوں، گفتگو کریں اور ایک دوسرے سے سیکھنے گپ شپ کرنے کا موقع ملے، جسے انگریزی میں کہتے ہیں ٹیک اے بریک. کہ ایک مختصر سی آپ بریک لیں جس کے اندر آپ اپنا خود انالیسس کر سکیں، تجزیہ کر سکیں اپنے حالات کے حوالے سے، اور شاید کسی بہتر نتیجے پہ بھی پہنچ سکیں. اسی خواب، اسی کوشش اور خواہش کو پورا کرنے کے لیے لاہور سے چونکہ میرا تعلق ہے، 15 سال جرنلزم میں اسی کام میں گزارے، اپنے چند سینئر بزرگ دوستوں جرنلسٹوں کو ریکویسٹ کی کہ وہ اس پروگرام میں اپنی عزت افزائی کریں، اس کو رونق بخشیں. ایک انفرادی شخص کی جانب سے ایک چھوٹی سی کوشش تھی. ہم پاکستان کے حوالے سے جو بھی مثبت کام ہو سکتا ہوگا وہ انشاءاللہ کرتے رہیں گے، اور ایسا کوئی نہ کوئی لائسنس ضرور بناتے رہیں گے کہ پاکستان سے آنے والے لوگ یہاں پر نہ صرف پارٹیسپیٹ کریں بلکہ ان کو ایک مثبت میسیج جائے دنیا کو کہ پاکستانی ایک پازیٹیو اور اچھے انداز میں بھی چیزوں کو لے کر آگے چل سکتے ہیں. آپ سب کی محبت کا بہت بہت شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. استاد الاساتذہ، بہت ساری گفتگو ہوئی، ایک طویل عرصے سے ہم سب بیٹھے ہوئے سن رہے ہیں. بڑی اہم گفتگو ہوئی. وہ غریدہ فاروقی ہوں یا بٹ صاحب ہوں یا یہ مقامی رہنما ہوں یہاں، انہوں نے بہت ساری باتیں بیان کی. ہر دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے. تو بہت اچھی بات ہے، یہ ہونا چاہیے. بلکہ ہم کیونکہ یہ دوستوں کی محفل ہے تو ہم ضرور یہ کہیں گے کہ دل کے پھپولے پھوڑنے چاہیے. ایک کیتھارسس کا عمل ہوتا ہے اور سیکھنے سکھانے کا عمل ہے. یہ بہت اچھی بات ہے. یہ کچھ دوستوں نے یہاں کہا کہ ابھی میڈیا کی عمر بہت کم ہے. یقیناً کم ہے. 2001 میں میڈیا آیا، 2002 میں باقاعدہ آیا، جسے ہم کہتے ہیں باقاعدہ. 14 اگست 2002 کو جیو آیا پاکستان میں، اور ایک طرح سے پرائیویٹ چینلز کا، پرائیویٹ میڈیا کا آغاز ہوا. یہ ہم سب جانتے ہیں. تو 12-13 سال کا یہ بچہ ہے ابھی، اور اس کو تیز دوڑنے کی تعلق سے ہمیں کوئی بہت زیادہ خوش فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے. آج پیمرا نے جو چند اقدامات کیے ہیں، اگر پیمرا اس پر عمل نہیں کرتا تو کیا عجب کہ اسی مملکت خداداد سے جوابی کارروائی کے طور پر چند ایسے کام نہ ہو جائیں. مجھے خدشہ ہے اور میں جانتا ہوں کچھ ایسے لوگوں کو کہ جو پاکستان میں رہتے ہوئے کچھ کام کرنے کی، یعنی اس میڈیا کے رویے کے خلاف اعلان بغاوت کرنے والے ہیں، اور وہ پاکستان کے بڑے عہدوں میں شمار ہوتے ہیں. بہت شکریہ جی. چونکہ مجھے اندازہ ہے کہ 15 منٹ ہیں تو اس سے میں 1.5-2 منٹ ہی آئیں گے. وہی میں آپ کو ایک چھوٹا سا صرف واقعہ سناتا ہوں کہ ہم بطور جرنلسٹ ہمیں کیا کرنا چاہیے، زندگی کے بارے میں ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے. ہم جو ثاقب صاحب کی تقریب میں یہ واقعہ سنایا تھا کہ ایک گھر میں کچھ دوست جو ہیں وہ تاش کھیل رہے تھے. تو جو میزبان کا بچہ تھا وہ بار بار آ کے ان کو ڈسٹرب کرتا تھا. تنگ آ کے اس کے باپ نے پاس کھڑا پڑا ہوا تھا ایک دنیا کا نقشہ، اس کو اٹھایا اور اس کے بہت سارے ٹکڑے کر کے بچے کی گود میں ڈالے اور کہا کہ جاؤ، جب تک ان کو بالکل ٹھیک جوڑ کے نہیں لاؤ گے اس وقت تک تم نے کمرے میں نہیں آنا. اب اس کا خیال یہ تھا کہ یہ کئی گھنٹوں تک بھی یہ نہیں جڑ سکتا، مگر وہ بچہ کوئی 10 منٹ کے بعد وہ نقشہ لے آیا اور جو بالکل ٹھیک جڑا ہوا تھا. تو اس نے حیرت سے کہا کہ بیٹا یہ تم نے کیسے جوڑا؟
اس نے کہا کہ اس کاغذ کو الٹا کر دیکھیے. وہ کاغذ الٹایا تو اس کے پیچھے ایک انسان کا پورٹریٹ بنا ہوا تھا. اس نے کہا بابا میں نے انسان کو جوڑا ہے, دنیا اپنے آپ جڑ گئی ہے. یہ جوڑنا جو ہے تو باقی بطور صحافی ہمیں کیا کرنا چاہیے, یہ کوئی درس دینے والی بات تو نہیں. ایک چھوٹی سی 6-7 لائنوں کی میری نظم ہے, میں وہی اب سنا کر آپ سے اجازت لیتا ہوں. اس کا عنوان ہے کرو جو بات کرنی ہے. کرو جو بات کرنی ہے, اگر اس آس پر بیٹھے کہ دنیا بس تمہیں سننے کی خاطر گوش بر آواز ہو کر بیٹھ جائے گی تو ایسا ہو نہیں سکتا. کرو جو بات کرنی ہے, اگر اس آس پر بیٹھے کہ دنیا بس تمہیں سننے کی خاطر گوش بر آواز ہو کر بیٹھ جائے گی تو ایسا ہو نہیں سکتا. زمانہ ایک لوگوں سے بھرا فٹ پاتھ ہے جس پر کسی کو ایک لمحے کے لیے رکنا نہیں ملتا. زمانہ ایک لوگوں سے بھرا فٹ پاتھ ہے جس پر کسی کو ایک لمحے کے لیے رکنا نہیں ملتا. بٹھاؤ لاکھ تم پہرے, تماشا گاہ عالم سے گزرتی جائے گی خلقت بنا دیکھے بنا ٹھہرے. بٹھاؤ لاکھ تم پہرے, تماشا گاہ عالم سے گزرتی جائے گی خلقت بنا دیکھے بنا ٹھہرے. کرو جو بات کرنی ہے, کرو جو بات کرنی ہے. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی قابل احترام شخصیات یہاں پر تشریف فرما ہیں, اور سب کی طرح میں بھی مبین رشید کے شکریہ سے ہی اپنی گفتگو کا آغاز کروں گا. لیکن میں جو بات کو یہ کہنا چاہوں گا کہ زیادہ تر جو باتیں ہوئیں ان سے مایوسی, دکھ اور اضطراب اور بے یقینی, یہ تاثر پاکستان کی سوسائٹی کے بارے میں جنم لیتا ہے. لیکن میں 2-3 منٹ میں آپ کو ایک اور منظر دکھانا چاہوں گا, ایک اور تصویر جو ایثار کی اور امید کی تصویر ہے. آج سے تقریباً 15 برس قبل ایک بیوہ خاتون نے ہم سے 10,000 روپے لیے, یہ کہہ کر کہ وہ غربت کے سامنے ہتھیار ڈالنا نہیں چاہتی, شکست ماننا نہیں چاہتی. اس نے کہا کہ میں اپنے بچوں کو عزت سے آگے بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتی ہوں. تو 10,000 سے اس نے سلائی کی 2 مشینیں خریدی اور پھر شب و روز محنت کی, اور یہاں تک کہ بچے اسکول جانے لگے اور دوا ملنے لگی اور کھانا دستیاب ہوا, اور پھر اس کی ایک بچی کی شادی بھی ہوئی. 6 ماہ کے عرصہ کے بعد اس نے وہ 10,000 روپے اسی اعتماد سے, اسی عزت سے اور اسی حوصلے سے واپس کرتے ہوئے یہ کہا کہ ان 10,000 روپوں میں بہت برکت ہے, اب یہ کسی اور کو دے دیجیے. تو وہاں سے خواتین و حضرات یہ ایثار کا اور امید کا یہ سفر شروع ہوا. وہ 10,000 10 لاکھ بنے, 10 کروڑ بنے, 10 ارب بنے, اور آپ کو سن کے خوشی ہوگی کہ ہم 19 ارب روپے کی رقم اب تک لوگوں کو قرض حسن کی صورت میں دے چکے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین. پہلی بات تو یہ ہے کہ مبین رشید صاحب کا شکریہ کہ انہوں نے اس تقریب کا اہتمام کیا. بعض باتیں ایسی ہوئی ہیں جن سے زمانہ بہت آگے نکل چکا ہے. مثلا سرمایہ کا رول کیا ہے, محنت کا رول کیا ہے. محنت کو اس کا معاوضہ ملنا چاہیے, اس کا حق ملنا چاہیے, اس بارے میں دو رائے نہیں ہو سکتی. لیکن سرمایہ کو نظر انداز کر کے بھی آپ ترقی کا پہیہ آگے نہیں چلا نہیں سکتے. اب جن تصورات کو دنیا رد کر چکی ہے, ہم پاکستان میں ان کا تجربہ کیسے کر سکتے ہیں؟ اب یہ جب نجی ٹیلی ویژن نہیں آئے تھے اور صرف پی ٹی وی ہوتا تھا, کہ اس وقت پاکستان کے سارے مسائل حل ہو چکے تھے, کہ پاکستان بہت بڑی طاقت بن گیا تھا. دیکھیے اس وقت کے مسائل اور تھے. بڑی جد و جہد کے بعد آزادی حاصل کی گئی ہے, لوگ اس میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, پوری سوسائٹی اس میں شریک ہے. اور ایک بات, دوسری بات یہ کہ
भट्ट साहब का गुस्सा अपनी जगह है, लेकिन ये मालिकान जो हैं अगर ये पैसा नहीं लगाएंगे तो चैनल कैसे चलेंगे, बनाए कैसे जाएंगे, ये भी ज़रूरी बात है। मालिकान को किसी हद में रखना, उनको कोई लगाम डालना, ये तो ज़रूरी है, लेकिन उनका इनकार कर देना उनके पैसे की ताकत जो है वो बनाने की अहमियत रखती है। तो हमें ज़रा थोड़ा सा, बातें तो सारी ठीक हुई हैं, थोड़ा एक तवाज़ुन की बात है। हकीकत तो होती है लेकिन पूरी हकीकत जो है एक नहीं होती, बहुत सारी चीज़ों से मिलकर हक़ाइक़ बनते हैं। तो इसलिए हमें भी देखना चाहिए, दूसरों के यहाँ भी गलतियाँ हुई हैं और हमारी अपनी गलतियाँ हुई हैं। हमें अपनी गलतियों का हिसाब करना चाहिए और दूसरों को अपनी गलतियों का हिसाब करना चाहिए। और मुझे उम्मीद है कि हम इसमें कम से कम गलतियों के मामले में अगर बहुत आगे नहीं हैं तो पीछे बहरहाल ज़रूर हैं। शुक्रिया।